अस्सलाम वालेकुम भाई जान, क्या हाल है? एक मिनट, ये फ्लैश के ऑन नहीं किया। ओ येरा साहब, ओ बिल्कुल कैमरा में। क्या हाल है भाई जान? ठीक हो? जी मोहम्मद मोहसिन साहब, आप जनाब इधर हां यूएई आए हुए हैं। आज शेर और गाना सुनाया और करा तो चला चंगा चंगा था। مہربانی کرو نا ہمارے پاکستان میں تو میں آپ کو آج سنانا چاہتا ہوں ساری گاما پا دانا گانا سنا اچھا کنیکشن کر لے سا یاری لے سا تھا مزہ